बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंटरनेट की इश्यूज़ की वजह से बाज़ औक़ात कनेक्शन ड्रॉप हो जाता है, इसके लिए पेश की माज़रत है। आर्टिकल 22 कानून शहादत आर्डर ऐसे फैक्ट्स को बयान करता है जो कि किसी रेलिवेंट फैक्ट को एक्सप्लेन या इंट्रोड्यूस करवाने के लिए लाज़िम होते हैं। आर्टिकल 22 कानून शहादत आर्डर 1984 के तहत चंद फैक्ट्स हैं जिनको रेलिवेंट फैक्ट करार दिया गया है। पहली बात, वो फैक्ट्स जो किसी फैक्ट इन इशू या रेलिवेंट फैक्ट की एक्सप्लेनेशन या इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं। नंबर 2, वो फैक्ट्स जो किसी नतीजे की तरदीद या तायीद करें, जो नतीजा डायरेक्टली रेलिवेंट है किसी फैक्ट इन इशू के साथ या किसी रेलिवेंट फैक्ट के साथ। वो फैक्ट्स तीसरे नंबर पे जो किसी शख्स या किसी चीज की शनाख्त करने में हेल्प आउट करते हैं। चौथे फैक्ट्स वो फैक्ट्स जिनकी मदद से उस वक्त का या उस जगह का तायन किया जा सकता है जिस वक्त और जिस जगह पर वो फैक्ट इन इशू या रेलिवेंट फैक्ट वकू पजीर हुआ है। पांचवें नंबर पे वो फैक्ट्स जिनसे इन पार्टीज के दरमियान ताल्लुकात जाहिर हो जाते हैं, जिनके दरमियान कोई फैक्ट इन इशू या रेलिवेंट फैक्ट अमल में आया है। मसलन असलम ने अकरम के ऊपर एक डेफेमेशन सूट किया है कि इसने एक तहरीर हित्तकमेज मेरे खिलाफ लिखी है, और बे जो असलम अकरम के खिलाफ सू कर रहा है, तो अकरम कहता है कि ये तहरीर जो उसने हित्तकमेज जिसको बयान किया गया है इस सूट के अंदर, वो वाकई हित्तकमेज है और मैंने ही लिखी है। तहन वो हित्तकमेज तहरीर जो है और एक ऐसा फैक्ट है जो रेलिवेंट फैक्ट को एक्सप्लेन करने के लिए लाज़िम बन गया था। आर्टिकल 22 कानून शहादत आर्डर में दिए गए जो असूल हैं, इन असूलों से ना सिर्फ कानूनी तकाज़ों की वज़ाहत होती है, बल्कि ये अदालतों के इख्तियाराती हदूद का भी तयन करते हैं कि वो किस हद तक किस नवीयत के ज़ेरे समात मुक़द्दमात में इन असूलों की, ऐसे फैक्ट्स की जो रेलिवेंट फैक्ट के साथ इंटरलिंक हो रहे हैं, उनको एक्सप्लेन करने के लिए या उनको इंट्रोड्यूस करवाने के लिए लाजमी है। अगर किसी गवाह से असल वाक़या के मुतल्लक सवाल करने से पहले आम तौर पर बाज़ इब्तदाई वाक़यात की निस्बत सवालात किए जाते हैं जो बज़ाहिर असल वाक़या से ताल्लुक़ रखते हुए मालूम तो नहीं होते, लेकिन ये वाक़यात किसी न किसी तरह असल वाक़या की निशानदाही ज़रूर करते हैं, जिसके सबब फैक्ट इन इशू को समझने में या समझाने में, उसके साथ लिंक करने में आसानी हो जाती है। अब आर्टिकल 22 के तहत ऐसे इब्तदाई वाक़यात या वज़ाख़ती बयानात जो फैक्ट इन इशू या रेलिवेंट फैक्ट से ताल्लुक़ रखते हैं, वो एडमिसिबल शहादत तसव्वुर किया जाता है। मसलन एक छुरी के साथ ए ने बी को कत्ल किया था। कत्ल होने से 2 घंटे पहले ए ने जब कत्ल किया, उससे 2 घंटे पहले वो बाजार में एक छुरी खरीदता देखा गया था। इब्तदाई बयान में आ गया। अब बाजार में उसका जाना छुरी की दुकान के ऊपर एक रेलिवेंट फैक्ट होता है, क्योंकि वो फैक्ट है जो कि उस रेलिवेंट फैक्ट या फैक्ट इन इशू के साथ रिलेट कर रहा है। उसके बाद वो फैक्ट्स जो बजाते खुद
ریلیونٹ فیکٹ تو نہیں ہوتے، فیکٹ ان ایشو تو نہیں ہوتے، لیکن وہ کسی فیکٹ ان ایشو یا ریلیونٹ فیکٹ سے پیدا ہونے والے کسی پرزمپشن کی، کسی نتیجے کی یا تائید کر رہے ہیں یا تردید کر رہے ہیں۔ اب ایسے واقعات بھی ریلیونٹ فیکٹ تو ہیں نا، اسلم اور اکرم کے واقعے میں اے اور بی نے، کہ جو مقدمہ ہے اس میں اے نے جب بی کو قتل کیا تو بازار میں چھری خریدتے ہوئے دیکھا جانا ایک ایسا فیکٹ ہے جو کہ بعد میں ہونے والا جو مرڈر ہے، جو بعد میں ایک ریلیونٹ فیکٹ ہے جس کے اوپر ابھی ڈٹرمن ہو رہا ہے کہ واقعی ایک چھری خریدی کی اور اس کے ساتھ اے نے بی کو قتل کیا تھا، ایک ریلیونٹ فیکٹ بن جاتا ہے۔ اب کسی ملزم کا کسی جرم کے وقوع پذیر ہونے کے بعد ابسکونڈنس میں چلے جانا، دروازے بند کر کے گھر کو چھوڑ چھاڑ کے جب بھاگ جاتے ہیں تو آرٹیکل 22 قانون شہادت آرڈر 1984 یہ پرزیوم کر لیتا ہے کہ وہ جرم جو زیر تحقیق ہے یہ اس میں شریک تھا، اور یہ بھاگ کیوں گیا تھا، ریلیونٹ فیکٹ بن گیا جناب۔ لیکن کوئی ایسی جواب دہی جو جرم میں شریک ہونے کے پریزمپشن یا نتیجے کی تردید کر سکے وہ ریلیونٹ فیکٹ ہوگی، جس کی وضاحت السٹریشنز میں قانون شہادت آرڈر آرٹیکل 22 میں واضح ہو جاتی ہے۔ اب آرٹیکل 22 کا مقصد صرف یہ ہے کہ کسی چیز یا کسی شے کی کس طرح کی شناخت کو ریلیونٹ فیکٹ بنانے میں ہیلپ آؤٹ کر رہی ہے۔ اب اس حوالے سے آرٹیکل 22 جو ہے اس کا جو تیسرا جز ہے وہ فیکٹس جو کسی شخص کی یا کسی چیز کی شناخت کرتے ہیں، اس میں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں۔ اب کسی شے یا کسی شخص کو کس طرح کی شہادت کو قابل ادخال شہادت قرار دیا جائے، اس سلسلے میں کسی مقدمے کی کارروائی میں دو قسم کے سوالات جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ جب کسی شخص یا کسی شے کی شناخت ریلیونٹ فیکٹ ہے، جب کسی خاص ایکٹ کے مرتکب شخص کی شناخت زیر بحث ہو، اس میں یہ چیزیں استعمال میں کی جائیں گی، اور آرٹیکل 22 قانون شہادت آرڈر 1984 جو ہے اس حوالے سے ہمیں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، اور اس پہ ایک لینڈ مارک ججمنٹ جو 1998 PCRLJ پیج 746 جو ہے ہمیں ایکسپلینیشن فراہم کر رہی ہے۔ اس پہ انشاءاللہ آرٹیکل 22 قانون شہادت آرڈر ایسے فیکٹس جو کہ کسی ریلیونٹ فیکٹ کو ایکسپلین یا انٹروڈیوس کروانے کے لیے نیسیسری ہیں، لازمی ہیں، ان کے بغیر اصل ریلیونٹ فیکٹ تک پہنچا ہی نہیں جا سکتا، اس کے اوپر ہمارے ڈیبیٹ گپ شپ جو ہے انشاءاللہ جاری رہے گی، باتیں ہوتی رہیں گی۔ آپ بھی مختلف اس کے جو پہلو ہیں ان پہ نظر دوڑائیے اور ضرور شیئر کیجیے گا، انشاءاللہ بات ہوتی رہے گی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔